अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। यह कोई रात का दूसरा पहर था। मैं सारे दिन की लामुतनाही सोचो विचार की परेशानियों के बाद इस छोटी सी कोठड़ी के फर्श पर एक पुराना सा कंबल बिछाकर सोया हुआ था कि मुझे अचानक यूं महसूस हुआ जैसे सारी कोठड़ी आहिस्ता आहिस्ता घूम रही है। और फिर इसके साथ ही ऐसी आवाज़ें आने लगी जैसे कि बाहर ज़बरदस्त तूफान आ रहा हो। मैं घबराकर उठ बैठा। अचानक कोठड़ी में लगा हुआ हल्के पावर का टिमटिमाता बल्ब बुझ गया और कोठड़ी में हाथ को हाथ सुझाई ना देने वाला घुप अंधेरा छा गया। शायद बिजली जा चुकी थी। मेरे जहन पर एक अनजाना नाकाबिले बर्दाश्त खौफ तारी हो गया और अंदरूनी तौर पर मैं लरजने लगा। दोस्तों में अपना तारुफ करवाता चलूं, मेरा नाम आमिर है। मैं स्टूडेंट हूँ। एक दिन कॉलेज में मुखालिफ ग्रुप से होने वाली लड़ाई में मेरे हाथों एक लड़का बुरी तरह से जख्मी हुआ। बाद में मुझे दोस्तों से पता चला कि उसके जख्म वाकई बहुत गहरे थे और इसके नतीजे में मुझे जेल आना पड़ा। मुझे जेल में आए हुए 1 महीना हुआ था कि एक दिन जेल में भी मेरा एक लड़के से झगड़ा हो गया, जिसके बाद मुझे जेल के अंदर बने हुए सेल ब्लॉक, जो कि छोटी छोटी कोठड़ियों की शक्ल में होते हैं, में बंद कर दिया गया ताकि मैं आइंदा किसी और के लिए खतरा न बनूं। जेल में कुल 12 कोठड़ियां थीं। 12 नंबर वाली कोठड़ी के बारे में मैंने जेल में आते ही सुना था कि उसमें किसी रूह वगैरह का बसेरा है और यह रूह कभी कभी चली भी जाती है, जिसे वक्तन फवक्तन अक्सर लोगों ने देखा है। लेकिन मैं ऐसी बातों पर यकीन नहीं रखता था और ऐसे भी जवानी में ज़्यादातर नौजवान इस किस्म के दकियानुसी ख्यालात से मुबर्रा होते हैं। लेकिन अब ये मेरी बदकिस्मती या शामत आमाल समझेंगे। सेल ब्लॉक की पानी की टंकी खराब होने की वजह से बाकी तमाम कोठड़ियों में पानी की सप्लाई बंद थी सिवाय 12 नंबर कोठड़ी के। लिहाजा मुझे 12 नंबर कोठड़ी में बंद करना पड़ा। पहली रात तो सुकून से गुजर गई और आज इस कोठड़ी में मेरी दूसरी रात थी कि अचानक ये सिलसिला शुरू हो गया। बल्ब के बुझते ही मैंने कोठड़ी में मौजूद वाहिद जंगले से बाहर देखने की कोशिश की, मगर बाहर भी घुप अंधेरा मुसल्लत था। शायद चांद की आखिरी रातें थी। आज जिंदगी में पहली बार मुझे खौफ महसूस हुआ। मेरा जिस्म आहिस्ता आहिस्ता लरज रहा था, सांस गले में अटक रही थी। रात के अंधेरे में इस वक्त कोठड़ी के बारे में सुनी हुई हर बात मुझे सच मालूम हो रही थी। बाहर की पूरी फिजा में ऐसा महसूस हो रहा था जैसे बेशुमार औरतें मिलकर बैन कर रही हों। कोठड़ी अब पहले से कहीं तेज घूम रही थी। मैंने जंगले को मजबूती से पकड़ा हुआ था। अचानक कोठड़ी एक झटके से घूमना बंद हो गई और मैं फर्श पर जा गिरा। गिरने के बाद जब मैंने होश संभाला तो मैंने जंगले से बाहर देखा तो मेरा ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का सांस नीचे रह गया। पूरे जिस्म में सनसनाहट दौड़ गई और पसीना बहने लगा। बाहर जंगले के पास एक साया खड़ा नजर आया जो कि सफ़ेद कपड़ों में मलबूस था और मेरी तरफ ही अंगारा बरसाती आंखों से देख रहा था। अचानक उस साये ने हरकत की और जंगले के अंदर से यूं गुजर आया जैसे रोशनी सुराखों से गुजर आती है। मैं घबराकर पीछे हट गया, लेकिन वो चलता हुआ मेरे करीब आकर रुक गया। मैंने डरते डरते पूछा, कौन हो तुम? उसने खनखनाती हुई पुरस्रार आवाज में कहा, तुम्हें पता नहीं कि ये मेरी जगह है? फिर तुम यहाँ क्यों सोए हुए हो? मेरा सुकून बर्बाद हो गया है और तुम मेरे कमरे में सुकून के साथ सोए हुए हो। ये सुनकर मैंने कहा, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो तुम मेरा सुकून बर्बाद करना चाहते हो? वैसे भी मैं पहले ही बहुत परेशान और बेसुकून हूँ। ये सुनकर उसने कहा, मैंने दूसरों का क्या बिगाड़ा था कि उन्होंने मेरे साथ इतने जुल्म किए? उसकी आवाज में बहुत ही कर्ब और दर्द था। फिर मैंने जवाब दिया, भाई आपके साथ दूसरों ने बहुत कुछ किया, मगर मैंने तो कुछ नहीं किया। आप मेरी जान बख्श दें और अगर मेरे लायक कोई खिदमत हो तो बताएं कि मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं, और मेरा वादा है कि मैं आपकी मदद करूंगा। ये सुनकर वो गजबनाक लहजे में बोला। मैं भी मदद के लिए चीखा था, तड़पा था, रोया था, मगर किसी ने मेरी मदद नहीं की। किसी को भी मुझ पर रहम नहीं आया था। सारे लोग खड़े हुए मेरा तमाशा देख रहे थे, मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। ये कहते हुए उसकी आवाज़ रुंध गई थी। मैंने कहा, तुम मुझ पर एतमाद करो, सारे लोग एक जैसे नहीं होते, दुनिया में अच्छे लोग भी हैं। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि जो कुछ मैं कर सका मैं ज़रूर करूँगा। ये सुनकर उसने कहा, ठीक है, मैं कल तुम्हें अपने ऊपर होने वाले जुल्म की दास्तान सुनाऊंगा। मैंने कहा, ठीक है, मैं कल तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। उसके बाद वो हरकत में आया और जंगले से गुजरता हुआ बाहर अंधेरे में गायब हो गया। उसके जाने के थोड़ी देर बाद ही लाइट आ गई और कोठड़ी में रोशनी फैल गई। मैंने अपना कंबल दुरुस्त किया और लेट गया और उसके बारे में सोचने लगा कि उसके साथ क्या वाकया पेश आया होगा कि उसकी रूह अब तक बेचैन भटक रही है। यही सोचते हुए फिर न जाने कब
نیند نے مجھے اپنی آغوش میں لے لیا تھا۔ دوسرے روز بھی میں سارا دن اسی کے بارے میں سوچتا رہا، اور رات کو وہ حسب وعدہ میرے سامنے تھا۔ اس کے آتے ہی ٹمٹماتا ہوا بلب پھر بجھ گیا تھا۔ میں نے کہا، تمہارے آتے ہی اس بلب کو پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے؟ تو اس نے جواب دیا، اسے میں نے بند کیا ہے کیونکہ اندھیرا ہونے کی وجہ سے اگر باہر سے کوئی پہرے دار گزرے گا تو تم بیٹھے ہوئے اسے نظر نہیں آؤ گے۔ اس کے بعد اس نے اپنی درد بھری رودات سنانی شروع کر دی، اسی کی زبانی۔ میں اپنے والدین کا اکلوتا بیٹا تھا۔ والدین نے میرا نام اکرام رکھا۔ میرے والدین مجھ سے بہت پیار کرتے تھے۔ میں ایک غریب گھرانے میں پیدا ہوا تھا، لیکن اس کے باوجود میرے والدین میرا ہر طرح سے خیال رکھتے۔ میں کچھ بڑا ہوا تو میرے والدین نے مجھے سرکاری اسکول میں داخل کروا دیا۔ مجھے پڑھنے کا جنون کی حد تک شوق تھا۔ میں دل لگا کر پڑھنے لگا، یہاں تک کہ میں نے پرائمری کی ساری کلاسیں اچھے نمبروں سے پاس کر لی۔ ہمارے علاقے میں پرائمری سے آگے کا اسکول نہیں تھا۔ مڈل یا ہائی اسکول کے لیے مجھے شہر جانا پڑتا، جو ہمارے گاؤں سے کافی دور تھا۔ ویسے بھی میرے والد ایک زمیندار کے پاس اس کی زمینوں پر کام کرتے تھے۔ غربت اور محدود آمدنی کی وجہ سے میں نے آگے کی پڑھائی کے لیے تعلیم کو خیر آباد کہہ دیا۔ حالات کے پیش نظر میں اپنے باپ کا ہاتھ بٹانا چاہتا تھا۔ اب میں روزانہ اپنے والد کے لیے روٹی زمینوں پر لے کر جاتا اور چھوٹے موٹے کام بھی کرتا۔ اسی طرح زندگی کی گاڑی چل رہی تھی کہ اچانک میری زندگی میں ایک بہت بڑا حادثہ رونما ہوا، جس نے میرا سب کچھ تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ وہ رات ہمارے لیے بڑی منحوس تھی۔ میں اپنے کمرے میں سویا ہوا تھا، جبکہ میرے والدین دوسرے کمرے میں سو رہے تھے۔ اس کے کمرے کی چھت گر گئی اور میرے والدین اس دنیا میں مجھے تنہا چھوڑ کر چلے گئے۔ میرا تو سب کچھ لٹ گیا تھا۔ میں دھاڑے مار مار کر رو رہا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اچانک یہ کیا ہو گیا۔ سب لوگ مجھے حوصلہ دینے کی کوشش کر رہے تھے، مگر میں حوصلہ کہاں سے لاتا؟ میرا تو اس دنیا میں کوئی بھی نہیں بچا تھا۔ کچھ رشتہ دار تھے جو ہماری غربت کی وجہ سے پہلے ہی چھوڑ گئے تھے۔ میری دنیا اندھیری ہو گئی تھی۔ اسی طرح دن گزر گئے۔ میں پاگلوں کی طرح پھرتا رہتا۔ پھر ایک دن مجھے وہی زمیندار ملا جس کے پاس میرے والد کام کیا کرتے تھے۔ مجھے بے یار و مددگار اور بے سہارا دیکھ کر زمیندار نے مجھ سے کہا، تم میرے ساتھ چلو، میرے گھر رہنا، چھوٹا موٹا کام کرنا، میں تمہارا ہر طرح سے خیال رکھوں گا۔ اس طرح میں زمیندار کے ساتھ چلا گیا۔ میں اس کا ہر کام کرتا، زمیندار بھی میرا ہر طرح سے خیال رکھتا۔ اس زمیندار کا ایک ہی بیٹا تھا جو بہت ہی اکھڑ مزاج کا تھا۔ وہ غریبوں کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا تھا، جبکہ اس کے برعکس زمیندار ایک اچھا اور غریب پرور انسان تھا۔ رفتہ رفتہ میں یہ صدمہ برداشت کرتا گیا اور اسی طرح کافی سال گزر گئے۔ غربت کی چکی میں پسنے کے باوجود میں ایک بھرپور اور توانا نوجوان تھا۔ اس زمیندار نے دوسرے گاؤں میں اپنے کسی جاننے والے کو کہہ کر میری شادی کرا دی۔ میری بیوی زاہدہ بہت خوبصورت تھی، جو کوئی دیکھتا حیران رہ جاتا۔ میری طرح میری بیوی بھی اکیلی تھی۔ اس کے ماں باپ بچپن میں وفات پا گئے تھے اور اس کی پرورش خالہ نے کی تھی۔ زمیندار نے ہم پر ترس کھاتے ہوئے حویلی کے احاطے میں ہمیں 2 کمرے دے دیے تھے، جہاں ہم دونوں میاں بیوی نے اپنا چھوٹا سا ہنستا مسکراتا گھر سجا لیا تھا۔ زمیندار کے احسانات طلب میں زیادہ دب چکا تھا، لہٰذا پہلے سے زیادہ میں دل لگا کر زمینوں پر کام کرتا۔ زمیندار مجھ سے بہت خوش تھا اور ہر طرح کا میرا خیال رکھتا تھا۔ میری زندگی میں پھر اچانک ایک اور صدمہ آیا کہ زمیندار کا انتقال ہو گیا۔ مجھے اس کا بہت افسوس ہوا، کیونکہ والدین کے بعد زمیندار ہی نے میرا بہت خیال رکھا تھا۔ زمیندار کے بعد تو اب تو سارا نظام اس کے بیٹے کے ہاتھ میں تھا۔ وہ تو پہلے ہی بہت مغرور تھا، اب پتہ نہیں کیا کرے گا۔ میری بیوی مجھے حوصلہ دیتی، اللہ کرم کرے گا، روزی روزگار کا مالک اللہ ہے اور اللہ ہی ہمارے حق میں اچھا وسیلہ بنائے گا۔ اسی طرح دن گزرتے گئے۔ زمیندار کا بیٹا جب بھی ہمارے گھر آتا تو میری بیوی کی طرف عجیب چور نظروں سے دیکھتا اور مونچھوں کو تاؤ دیتا۔ پتہ نہیں کیوں مجھے اس کی نیت پر شک تھا۔ میں اس کی حرکت سے پریشان رہنے لگا۔ میرا ارادہ تھا کہ زمیندار کا دیا ہوا مکان چھوڑ دوں اور اپنی بیوی کو لے کر اپنے اصل گھر چلا جاؤں اور دوبارہ سے اسے آباد کروں اور پھر کہیں اور مزدوری کر لوں، لیکن مجھے اس کا موقع ہی نہ ملا۔ ایک دن وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ میں گھر میں موجود تھا کہ زمیندار کا بیٹا اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ آ دھمکا۔ مجھے ان کے ارادے ٹھیک نہیں لگے۔ میں نے اعتراض کیا اور کہا، اس طرح بلا اجازت کسی کے گھر میں آنا اچھا نہیں لگتا۔ تو زمیندار کا بیٹا کہنے لگا، اب مجھے اپنی ہی جگہ پر پوچھ کر آنا پڑے گا؟ ہمارے ٹکڑوں پر پلنے والا آج ہمارے سامنے بول رہا ہے۔ اس نے اپنے دونوں ساتھیوں کو اشارہ کیا تو ان دونوں نے مجھے مارنا شروع کر دیا۔ میری بیوی بچانے کے لیے دوڑی تو زمیندار کا بیٹا اسے پکڑ کر کمرے کی طرف لے جانے لگا تو بیوی شور مچانے لگی۔ ہمارا شور سن کر کوئی نہ آیا۔ ان 2 آدمیوں نے مجھے مار مار کر ادھموا کر دیا۔
اور रस्सी से जकड़कर मुझे बांध दिया। मैं बेबस हो गया। मैं शोर मचाता रहा कि छोड़ दो, मगर उस पर कोई असर न हुआ। उधर बीवी अल्लाह रसूल के वास्ते दे रही थी कि इसे छोड़ दे, मगर उस जालिम को तरस न आया और उसने मेरी बीवी की इज्जत तार तार कर दी। बाकी दोनों गुंडे भी कह कहे लगा रहे थे। मेरी आंखों में अंधेरा छा गया था। मैंने सर झटककर अपने आप को संभालने की बहुत कोशिश की, मगर नाकाम रहा और फिर मुझे कोई होश न रहा। जब मुझे होश आया तो रात का अंधेरा फैल रहा था। मैं अभी तक रस्सियों से बंधा हुआ था। मैंने अपनी बीवी को आवाज़ें दी, मगर कोई जवाब न मिला। मैंने बड़ी तगदो और कोशिशों से अपनी रस्सियां खोल ली और अंदर कमरे में गया। कमरे में अंधेरा था। मैंने लाइट जलाई तो अंदर का मंजर देखकर मेरा सांस रुक गया। सामने मेरी बीवी गले में रस्सी का फंदा डाले छत से झूल रही थी। अपनी इज्जत लुटने के बाद उसने मुझे अपना मुंह दिखाना मुनासिब नहीं समझा था। हालांकि उसमें उसका कोई कसूर नहीं था, मगर फिर भी गम और नदामत से चकनाचूर होकर वो मुझे इस दुनिया में अकेला छोड़कर चली गई थी। उस वक्त मैं गम से निढाल बेजान होकर बैठता चला गया। मेरी दुनिया उजड़ चुकी थी। आंखों में अंधेरा मुसल्लत था। मेरी आंखों से खूने जिगर आंसुओं की शक्ल में जारी रहा और मेरी आंखों में खून उतर आया। मैं चीखें मारता हुआ जमींदार के बेटे के घर की तरफ दौड़ा। मुझे यकीन था कि वो अपने लोफर दोस्तों के साथ शराब की महफिल में बैठा होगा। मैंने सोच लिया था कि मैं किसी को भी नहीं छोड़ूंगा। मैंने दूर से ही उसे ललकारना शुरू कर दिया। जब मैं करीब गया तो जमींदार का बेटा और उसके साथी मुझे देखकर हंसने लगे। मैंने जमींदार के बेटे का गिरेबान पकड़ लिया और चिल्लाकर कहा, तुमने मेरी बीवी को मारा है, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। उसने अपने दोस्तों से कहा, इसे फौरन पकड़ो, ये अपनी बीवी का कातिल है। मैं अभी थाने वालों को फोन करता हूँ, वो अभी इसे ले जाएंगे। उन्होंने मुझे पकड़ लिया। जमींदार के बेटे ने फौरन थाने फोन कर दिया और फिर देखते ही देखते फौरन से पेशतर चश्मे ज़दन में पुलिस आ गई। मैंने एसएचओ साहब को रोते हुए कहा, इन्होंने मेरी बीवी को मारा है। एसएचओ जमींदार के बेटे का जानने वाला था। उसने पूछा, क्या बात है? जमींदार के बेटे ने जवाब दिया, यह हमारा नौकर है। अपनी बीवी के साथ इसके ताल्लुकात ठीक नहीं थे। हर रोज उससे लड़ता था, आज भी ये लड़ रहे थे। तो मैं इनको छुड़ाने के लिए गया, मगर मेरे जाने से पहले ही ये अपनी बीवी के गले में रस्सी डालकर उसको छत से लटका चुका था। आप खुद चलकर देखें, उसकी लाश अभी तक लटकी हुई है। मैंने चीखकर कहा, यह झूठ बोल रहा है। इसने मेरी बीवी की इज्जत लूटी है और इस वजह से मेरी बीवी ने शर्म और नदामत से अपने आप को मौत के हवाले कर दिया। एसएचओ ने मेरी बात का यकीन न किया, बल्कि कहा, इसे थाने ले चलो और लाश को पोस्टमार्टम के लिए रवाना कर दो। पुलिस वालों ने मुझे पकड़कर गाड़ी में डाल लिया और मारते हुए थाने तक ले गए और थाने जाकर भी मुझे बुरी तरह से मारा और मुझे कहते रहे, अपना जुर्म कबूल कर। फिर दूसरे दिन एसएचओ ने बताया, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आ गई है, जिससे ये बात साबित हो गई है कि तुम्हारी बीवी के साथ कोई ज्यादती नहीं हुई, बल्कि उसे जबरदस्ती मारा गया है। मैंने जवाब दिया, मुझे पता था वहां भी रिश्वत या सिफारिश काम आ गई होगी। यहाँ कानून सिर्फ अमीरों के लिए है। फिर एसएचओ ने एक सफेद कागज पर जबरदस्ती मेरा अंगूठा लगवाया और मुझे हवालात में बंद कर दिया। जिस दिन मुझे जज के सामने पेश किया गया, उस दिन भी मैंने रो रो कर जज को सारी कहानी सुनाई, मगर जज ने कुछ नहीं कहा, बल्कि हुक्म दिया, इसे ले जाओ। 2-3 महीनों के अंदर मेरा फैसला हो गया और मुझे मौत की सजा सुना दी गई। मैं बहुत चीखा, बहुत रोया, मगर कोई फायदा नहीं हुआ। सारा कानून दौलत के आगे झुक गया था। मैं हर किसी को अपनी बेगुनाही का यकीन दिलाने की कोशिश करता रहा, मगर कोई भी मेरी बात पर यकीन न करता। आखिर वो दिन भी आ गया जिस दिन मुझे सुबह ही सुबह फांसी दी जानी थी। मुकर्ररा वक्त से 20 मिनट पहले मुझे तख्ता-ए-दार पर ले जाया गया। वहाँ डॉक्टर, जेल सुपरिटेंडेंट और दीगर अमला मौजूद था। मैंने आखिरी वक्त भी उन्हें अपनी बेगुनाही का यकीन दिलाया, मगर किसी ने भी मेरी बात पर यकीन न किया। वैसे भी मेरे लिए अब इस दुनिया में कुछ बचा ही नहीं था कि जिसके लिए मैं जिंदा रहना चाहता। मैं सिर्फ अपनी बीवी की कब्र पर फातिहा पढ़ना चाहता था और अपने दुश्मनों से बदला लेना चाहता था। उसके बाद मैं खुद ही अपने आप को पुलिस के हवाले कर देता और फिर मुझे फांसी पर चढ़ने का कोई अफसोस नहीं होता। आखिरकार मुझे ज़बरदस्ती तख्ता-ए-दार पर खड़ा करके मेरे गले में फंदा डाल दिया गया और वक्त पूरा होने के बाद मुझे फांसी दे दी गई। ये जगह जहाँ अब तुम बैठे हो, ये वही जगह है जहाँ मुझे फांसी दी गई थी। उसके बाद इस जगह पर ये कोठड़ियाँ बना दी गई। उस वक्त से मेरी रूह इसी जगह पर बेचैन बेसुकून फिरती रहती है। मैंने कहा, तुम तो एक रूह हो, सुना है कि रूहें बड़े बड़े काम करती हैं, फिर तुमने अपना बदला अब तक क्यों नहीं लिया? ये बात सुनकर उसने जवाब दिया, तुम्हारी बात ठीक है, मगर मेरी एक मजबूरी है और मेरी ताकत सल्ब होकर रह गई है और मैं इसी जगह कैद हूँ। अगर तुम मेरी मदद करो तो मैं इस जगह से आज़ाद हो जाऊंगा और फिर मुझे अपना इंतकाम लेने से कोई नहीं रोक सकेगा। इकराम की रुदात सुनकर मुझे बहुत अफसोस हुआ था। मैंने पूछा, बताओ मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? तो उसने मुझे बताया,
قبرستان میں ایک پیپل کا درخت ہے جس کے نیچے چند قبریں بنی ہوئی ہیں۔ ان میں سے ایک قبر کافی پرانی ہے اور خستہ حال بھی ہے۔ وہی میری قبر ہے۔ تمہیں یہ کرنا ہے کہ میری قبر کو کھودنا ہے۔ سرہانے کی طرف ایک موٹی کیل ملے گی جس پر اللہ لکھا ہوگا۔ اس کیل کو قبر سے نکال کر کہیں بھی رکھ دینا۔ دراصل اپنی پھانسی کے بعد میں نے زمیندار کے بیٹے کو طرح طرح سے ہلکان و پریشان کرنا اور ڈرانا شروع کیا تھا تاکہ اس کا سکون غارت ہو جائے، اور جب وہ بہت زیادہ ہی اپنی حالت سے بیزار ہو جاتا تو اسے مار دیتا۔ مگر اس نے ایک مولوی صاحب سے رابطہ کیا تو مولوی صاحب نے یہ کیل تیار کر کے دی کہ میری قبر کے سرہانے گاڑ دی جائے، اور اس نے ایسا ہی کیا۔ کیل میری قبر کے سرہانے ٹھونک دی۔ پھر وہ کیل میری قبر میں اندر اتر گئی، جس کی وجہ سے میری ساری طاقتیں مفلوج ہو کر رہ گئیں۔ میں نے بہت کوشش کی لیکن اپنی کوشش میں کامیاب نہیں ہو سکا، اور یہی وجہ ہے کہ اب تک میں طاقت کے معاملے میں کمزور ہوں اور اپنے دشمنوں سے اپنے انتقام کا بدلہ نہیں لے سکتا۔ میں نے اکرم کی روح سے وعدہ کیا، جیسے ہی میں جیل سے آزاد ہوا میں تمہارا یہ کام ضرور کروں گا۔ اپنی داستان سنا کر اکرم کی روح واپس چلی گئی۔ اس کی داستان کو سننے کے دوران وقت کا اندازہ ہی نہیں ہوا۔ اب صبح ہو رہی تھی اور مجھے نیند ستا رہی تھی۔ میں فرش پر لیٹ گیا اور سو گیا، اور جب میری آنکھ کھلی تو بھی میں اکرم کے بارے میں ہی سوچ رہا تھا۔ اسی طرح کئی روز گزر گئے اور اکرم کی روح نہیں آئی۔ پھر چند ہفتوں کے بعد ایک دن میری رہائی آ گئی اور میں جیل سے آزاد ہو گیا۔ گھر آ کر میں کچھ دن یوں ہی پھرتا رہا۔ پھر ایک دن اکرم کے بتائے ہوئے پتے پر قبرستان پہنچ گیا۔ میں قبرستان میں داخل ہوا تو وہاں واقعی ایک پیپل کا بڑا سا درخت تھا جس کے نیچے کچھ قبریں بنی ہوئی تھی، جن میں ایک قبر کافی بوسیدہ تھی۔ میں سمجھ گیا کہ یہی اکرم کی قبر ہے۔ اب دن کی روشنی میں اس قبر کو نہیں کھود سکتا تھا، اور یہ کام صرف رات میں ہو سکتا تھا۔ رات کو قبرستان میں آنے کا سوچ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے اپنا دل مضبوط کیا اور واپس آ گیا، اور پھر میں مارکیٹ گیا، اور پھر وہاں سے میں نے ایک چھوٹی سی ٹارچ اور ایک کدال خریدی جو قبر کھودنے میں مدد دیتی۔ پھر میں دوبارہ قبرستان گیا اور کدال وہاں ایک جھاڑی میں چھپا دی اور واپس آ گیا۔ یہ رات کا کوئی 10 بجے کا وقت تھا جب میں قبرستان کے لیے روانہ ہوا۔ جہاں میں رکا ہوا تھا میں نے ان لوگوں سے کہہ دیا کہ میں فلم دیکھنے جا رہا ہوں، رات کو دیر سے واپس آؤں گا۔ سردیوں کا موسم تھا، اس لیے میں نے ایک گرم چادر اوڑھ رکھی تھی۔ میں آہستہ آہستہ چلتا ہوا قبرستان کے پاس پہنچ گیا۔ ہر طرف گمبھیر خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا کیونکہ قبرستان کا ماحول رات کے وقت بہت خوفناک لگ رہا تھا۔ میں ڈرتے ڈرتے قبرستان میں داخل ہوا۔ قبرستان میں موجود درخت کسی بدروح کی طرح بازو پھیلائے کھڑے تھے۔ دور کہیں وقفے وقفے سے الو بولنے کی آوازیں بھی آ رہی تھی۔ اچانک ایک طرف سے کسی آوارہ کتے کے رونے کی آواز سنائی دی، جس کی وجہ سے ماحول اور بھی خوفناک ہو گیا تھا۔ اچانک ایک جھاڑی سے کوئی پرندہ پھڑ پھڑا کر اڑا تو میرے وجود میں چونٹیاں سی رینگ گئیں۔ سب سے پہلے میں نے کدال اٹھائی جو میں چھپا کر گیا تھا۔ میں ٹارچ کو استعمال نہیں کر رہا تھا کیونکہ قبرستان میں لائٹ کو دیکھ کر کوئی بھی ادھر آ سکتا تھا، اور پھر کوئی مجھے کفن چور سمجھ کر پکڑ لیتا، اور پھر میرا اللہ ہی حافظ تھا۔ میں آہستہ آہستہ آگے بڑھتے ہوئے پیپل کے درخت کے نیچے پہنچ گیا۔ یہاں ماحول پہلے سے زیادہ خوفناک تھا۔ سوکھے پتے پر میرا پاؤں پڑتا تو اس کی آواز خاموشی میں دور تک جاتی۔ سردی ہونے کے باوجود مجھے پسینہ آ رہا تھا۔ میں نے چادر اتار کر ایک طرف رکھی اور بوسیدہ قبر کے قریب بیٹھ کر اس کو کھودنے کے بارے میں سوچنے لگا۔ میں نے جب آہستہ آہستہ کدال زمین پر ماری تو اس کی کافی آواز پیدا ہو رہی تھی۔ میرا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ ایک دفعہ تو میں نے سوچا کہ سب کچھ چھوڑ کر بھاگ جاؤں اور پھر کبھی اس طرف واپس نہ آؤں، لیکن اکرم کی روح کے ساتھ کیا ہوا وعدہ یاد آ گیا اور اس پر کیے گئے ظلم یاد آئے تو میں نے بھاگنے کا ارادہ ترک کر دیا اور کدال سے قبر کھودنے لگا۔ میں ایک دفعہ کدال زمین پر مارتا اور پھر چاروں طرف دیکھتا۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ ہر قبر سے مردہ جھانک رہا ہے اور میرا کارنامہ دیکھ رہا ہے۔ میں آہستہ آہستہ اپنے کام میں مصروف رہا۔ 1 گھنٹے کی سخت مشقت کے بعد میں قبر کھودنے میں کامیاب ہو گیا۔ اب صرف پتھر کی سلیں ہٹانی تھی اور بس۔ سلیب ہٹا کر اندر پڑے ڈھانچے کا سامنا کرنا میرے لیے مشکل ہو رہا تھا۔ میں لمبے لمبے سانس لے رہا تھا۔ میں نے اپنے آپ کو حوصلہ دیا اور ہمت کر کے پہلی سلیب ہٹائی، اور پھر ایک ایک کر کے میں نے ساری سلیبیں ہٹا دی، اور پھر میں نے ٹارچ جلا کر اس کی باریک سی روشنی قبر کے اندر ڈالی تو میں اچھل پڑا۔ اندر کا منظر دیکھ کر میرا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا سانس نیچے رہ گیا تھا۔ میں نے تو سوچا تھا کہ اندر ایک مکمل ڈھانچہ سکون سے پڑا ہوگا، مگر یہاں تو منظر ہی کچھ اور تھا۔ اس ڈھانچے کی ساری ہڈیاں علیحدہ علیحدہ پڑی تھیں، جیسے ورک شاپ میں کسی گاڑی کا انجن کھول کر پھینک دیتے ہیں۔ اگر کوئی عام حالات ہوتے تو میں یہ سب کچھ دیکھ کر بھاگ کھڑا ہوتا، مگر کیونکہ اب میں اتنی محنت کر چکا تھا اس لیے اب بھاگ نہیں سکتا تھا۔ میں نے ٹارچ کی باریک روشنی سے ہڈیوں کے آس پاس سرہانے کی طرف تلاش جاری رکھی،
अचानक टार्च की रोशनी में एक लोहे की चीज की हल्की सी झलक नजर आई। मैंने उसे ऊपर उठाया तो वो वाकई एक लोहे की मोटी कील थी जिस पर अल्लाह लिखा हुआ था। मैंने वो कील निकालकर बाहर रख दी और कब्र को जल्दी जल्दी दोबारा बंद करना शुरू कर दिया। मैंने बेतरतीबी से सलीबों को रखा और मिट्टी डालना शुरू कर दी। थोड़ी देर में मैंने कब्र बंद कर दी। इस तमाम काम के दौरान मेरे तमाम कपड़े पसीने में शराबूर हो चुके थे। मैंने अपनी चादर उठाई और तेज तेज कदम उठाता कब्रिस्तान से बाहर निकलता चला गया। कुदाल मैंने एक झाड़ी में फेंक दी और उस बड़ी मोटी कील को कब्रिस्तान से बाहर एक तरफ डाल दिया। ये मेरी खुशकिस्मती थी कि मुझे किसी ने देखा नहीं था। उसके बाद सीधा मैं घर पहुंचा। दोस्त अभी तक जाग रहा था। उसने खाने का पूछा लेकिन मैंने बाहर खाने का बहाना करके कमरे में गया और लेट गया। सुबह मैंने दोस्त के साथ नाश्ता किया और फिर उसका शुक्रिया अदा करके घर के लिए रवाना हो गया। 2-4 दिन तो मैं सुकून से फिरता रहा। कभी कभी मुझे वो कब्र में पड़ा हुआ ढांचा याद आता तो पूरे जिस्म में झुरझुरी सी दौड़ जाती। अकरम की रूह का अभी तक कोई पता नहीं था। मैं सोचता रहा कि पता नहीं अब वो राब्ता करेगी कि नहीं। एक दिन मैं रात के वक्त अपने कमरे में बैठा डाइजेस्ट पढ़ रहा था कि अचानक कमरे में अकरम की रूह आ गई। मैंने कहा, आओ अकरम, मैंने तो सोचा था कि अब शायद तुमसे मुलाकात ना हो सकेगी। तो उसने जवाब दिया, आमिर, तुमने मेरा बहुत बड़ा काम किया है, मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है। अब तुमसे मुलाकात होती रहेगी क्योंकि अब मैं आज़ाद हूँ। अब मैं अपना बदला ज़रूर लूँगा। मेरे सामने 2 शख्स हैं जिनसे मुझे अपने इंतकाम की आग ठंडी करनी है और फिर मुझे सुकून मिलेगा। एक तो जमींदार का बेटा और दूसरा एसएचओ, मगर जमींदार के दोनों साथी इस दुनिया में नहीं हैं। अब ये बात तुम्हारे लिए हैरानकुन होगी कि जमींदार का बेटा आजकल तुम्हारे इलाके में है। यहाँ उसने एक फार्म बना रखा है जहाँ वो अक्सर आता जाता रहता है। अब वो यहाँ से वापस नहीं जा सकेगा। मैं अब उसको इबरतनाक मौत मारूंगा कि उसकी नस्लें कयामत तक उसे याद रखेंगी। और एसएचओ, वो भी आजकल तुम्हारे इलाके के थाने में है। इसके बाद उसका नंबर होगा। इससे पहले कि मैं कुछ कहता, अकरम की रूह अचानक गायब हो गई और मैं सोचता रहा कि पता नहीं अब ये किस तरह से इंतकाम लेगी। अभी 2 दिन ही गुजरे थे कि एक खबर ये मिली कि यहाँ से कुछ दूर मौजूद एक फार्म में एक कत्ल हो गया है और लाश का वो हाल हुआ है कि देखने के काबिल नहीं। मैं भी ये खबर सुनकर फार्म के पास पहुंच गया। फार्म हाउस के गिर्द लोगों का बहुत बड़ा हुजूम जमा था। जब मैं फार्म हाउस के गेट पर पहुंचा तो गेट के करीब ही मौजूद एक दरख्त पर जो मंजर मैंने देखा वो एक कमजोर दिल आदमी के लिए बहुत ही हौलनाक था। मेरे वजूद में सर्दी की एक लहर दौड़ गई। सामने दरख्त पर एक आदमी की लाश के कोई 8-10 टुकड़े दरख्त की मुख्तलिफ शाखों पर झूल रहे थे। हर टुकड़े से खून टपक रहा था। यह मंजर इतना खौफनाक था कि वहां मौजूद हर आदमी मारे डर के चुप था। कोई कानों को हाथ लगा रहा था और कोई डर के मारे वापस जा रहा था, लेकिन दरख्त के करीब जाने की किसी में हिम्मत नहीं थी। अभी मुझे वहां खड़े थोड़ी ही देर हुई थी कि पुलिस भी पहुंच गई। पुलिस की गाड़ी से एक एसएचओ और चंद सिपाही बरामद हुए। मैंने पहली बार एसएचओ को देखा और दिल में सोचा कि अब इसका भी नंबर आएगा। आज ही अकरम की रूह के पहले शिकार की इबरतनाक मौत अपनी आंखों से देख रहा है। एसएचओ थोड़ी देर तक वहां खड़ा दरख्त की तरफ देखता रहा और फिर हिम्मत करके दरख्त की तरफ चल पड़ा और वो दरख्त के करीब पहुंच गया। जैसे ही एसएचओ दरख्त के नीचे पहुंचा, वहां मौजूद लोगों ने एक हैरतनाक और खौफनाक तहय्युर अंगेज मंजर देखा। अचानक उस लाश के टुकड़े दरख्त से नीचे गिर पड़े और 2 टुकड़े एसएचओ पर भी गिरे। उस मंजर ने वहां मौजूद लोगों को और भी दहशतजदा कर दिया। लोग बड़ी तेजी से वहां से वापस जाने लगे कि कहीं ये लाश अब उठकर खड़ी ना हो जाए और हमें ना पकड़ ले। एसएचओ की हालत काबिले दीद थी। घबराहट के मारे वो बदहवास था। हर शख्स उस मंजर को देखकर उंगश्ते बदंदा था, यानी उंगलियां दांतों में दबा रहे थे। जब एसएचओ के हवा से जरा बहाल हुए तो उसने सिपाहियों को हुक्म दिया कि लाश के टुकड़े यकजा करें। सिपाही डरते डरते लाश के पास पहुंचे। कोई भी उसे हाथ नहीं लगा रहा था, मगर एसएचओ का हुक्म मानते हुए मजबूर थे। लाश के टुकड़ों को एक कपड़े में बांधकर गाड़ी में डाल दिया गया और एसएचओ फार्म हाउस के मुलाजिमों से पूछगछ करने लगा। फिर मैं भी वहां से वापस आ गया। दूसरे दिन में अपने दोस्त खुशी मोहम्मद के साथ, जो कि एक अखबार में काम करता है, हम दोनों एसएचओ से मिलने के लिए पहुंचे। हमने एसएचओ से कल वाले पुरस्रार कत्ल और वहां होने वाले हैरानकुन और दहशतनाक मंजर के बारे में पूछा तो एसएचओ ने बताया वो मरने वाले उस शख्स को पहले से जानता था। फार्म हाउस के मुलाजिमों से ली गई मालूमात के मुताबिक उनका मालिक सुबह को देर से उठने का आदी था। वो अपने कमरे में सोया हुआ था और मुलाजिम बाहर काम कर रहे थे कि अचानक कमरे से चीखों की दिलदोज आवाजें आना शुरू हो गई। मुलाजिम भागकर अंदर गए तो वहां कोई भी ना था, ना उनका मालिक और ना कोई दूसरा आदमी। अभी वो लोग हैरान ही थे कि चीखों की आवाजें फार्म हाउस के गेट के पास से आने लगी।
ملازم ادھر بھاگے تو گیٹ کے پاس جو منظر دیکھا اسے دیکھ کر ایک ملازم تو وہیں بے ہوش ہو گیا، دوسرا شور مچاتا ہوا بھاگا اور لوگوں کو اکٹھا کر لیا۔ میں نے ایس ایچ او سے پوچھا، جب آپ لاش کے قریب گئے اور پھر گھبرا کر واپس آ گئے تھے، اس کی کیا وجہ تھی؟ تو ایس ایچ او نے بتایا، میں جب لاش کے قریب گیا تو اچانک اس نے آنکھیں کھول دی اور مجھے گھورا اور ہلکی سی آواز میں کہا، اب تیرا نمبر ہے۔ پھر اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی، اس لیے میں گھبرا کر پیچھے ہٹ گیا تھا۔ دراصل لوگ پہلے ہی اس واقعے کو کسی بدروح یا جنات کا کام سمجھ رہے تھے، جبکہ اس سے پہلے میں بھی کسی روح یا جن وغیرہ پر بالکل یقین نہیں رکھتا تھا۔ لیکن کل والے اس واقعے نے مجھے بہت پریشان کر دیا ہے۔ میں نے ایس ایچ او سے پوچھا، ایس ایچ او صاحب، جب کچھ لوگ بااختیار ہوتے ہیں تو وہ غریب لوگوں کو بھول جاتے ہیں اور ان پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ دیتے ہیں۔ ایسے ہی کسی مظلوم کی روح جو اپنا انتقام لینے پر اتر آتی ہے تو ایسے ہی واقعات جنم لیتے ہیں۔ میری بات سن کر ایس ایچ او سوچ میں پڑ گیا اور ہم اسے اسی حالت میں سوچتا ہوا چھوڑ کر واپس آ گئے۔ واپسی پر میرے دوست نے پوچھا، یہ کیا چکر ہے؟ تم اس کیس میں بڑی دلچسپی لے رہے ہو؟ تو میں نے جواب دیا، تم ذرا صبر کرو، ابھی یہ کیس مکمل نہیں ہوا، جیسے ہی مکمل ہوگا تو میں تمہیں پوری کہانی سناؤں گا اور پھر تم اپنے اخبار میں جو چاہے لکھنا۔ اس واقعے کو کافی دن گزر گئے تھے مگر علاقے میں ابھی تک خوف و ہراس پھیلا ہوا تھا، کیونکہ اس علاقے میں کبھی ایسا واقعہ رونما نہیں ہوا تھا۔ اس لیے کافی دن گزرنے کے باوجود بھی لوگ اس واقعے کو بھول نہیں پا رہے تھے، بلکہ رات میں ہر شخص دہشت زدہ رہتا تھا۔ ابھی اس واقعے کی دہشت ناکی باقی تھی کہ اس واقعے سے ملتا جلتا ایک اور ناقابل فراموش واقعہ رونما ہو گیا، جس نے اس خوف و ہراس میں مزید اضافہ کر دیا تھا۔ اس بار واقعے کا نشانہ بننے والا کوئی اور نہیں بلکہ خود ایس ایچ او تھا۔ میری معلومات کے مطابق ایس ایچ او ایک رات تھانے سے اپنی کار میں کہیں جانے کے لیے نکلا اور راستے میں سڑک کنارے لگے ہوئے بجلی کے کھمبے سے اس کی کار ٹکرا گئی۔ صبح وہاں جو لوگوں نے منظر دیکھا وہ اس پرانے واقعے سے ملتا جلتا تھا۔ ایس ایچ او کی لاش کے بھی کئی ٹکڑے ہوئے تھے اور وہ ٹکڑے بے ترتیب کھمبوں پر تاروں پر لٹک رہے تھے۔ تاروں میں کرنٹ ہونے کی وجہ سے تمام اعضاء جل کر کوئلہ ہو چکے تھے۔ لوگوں کے جمع ہونے پر اچانک وہ اعضاء نیچے گرے اور زمین پر بکھر گئے۔ دوسرے دن خوشی محمد میرے پاس بیٹھا ہوا تھا اور کہہ رہا تھا، یار عامر، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس طرح تو روز کوئی نہ کوئی مرتا رہے گا۔ یہ سن کر میں نے جواب دیا، تم پریشان نہ ہو، یہ دوسرا اور آخری واقعہ تھا، اب ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوگا۔ خوشی محمد حیران ہوتے ہوئے بولا، تم یہ یقین سے کیسے کہہ سکتے ہو؟ تب میں نے اسے وہ ساری رودات سنا ڈالی۔ اکرم حسین کی روح اب بھی کبھی کبھی مجھ سے ملنے آتی ہے۔ اب وہ بہت خوش ہے کیونکہ اب اس نے اپنا انتقام جو لے لیا ہے۔ دوستو، کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لائک شیئر ضرور کیجیے گا اور کامنٹ باکس میں اپنے قیمتی خیالات سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ شکریہ۔